बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, क़यामत की निशानी में से एक निशानी ये है कि झूठे लोगों की इज़्ज़त होगी और सच्चे लोग ज़लील हो रहे होंगे। अगर आप अपनी उम्र को बढ़ाना चाहते हैं तो सुबह उठकर नाशपाती, नारियल और खजूर खा लिया करें। जो लोग ज़्यादा सफ़ेद चावल खाने के शौकीन होते हैं, इनको जोड़ों का दर्द ज़्यादा होता है। इसबगोल को दूध में शामिल करके पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। धनिए की खुशबू सूंघ लेने से नींद जल्दी आ जाती है। सूखी रोटी को दूध में भिगोकर खा लेने से इंसान की उम्र में इजाफा होता है। अचानक ब्लड प्रेशर बढ़ जाए तो संतरा खाने से नॉर्मल हो जाता है। आलू को भूनकर खाने से रंगत निखर जाती है। सर में तेल लगाकर सोया करो, दिमाग अच्छी तरह ग्रोथ करता है। 3 ग़िज़ाएँ औरतों की खूबसूरती में इजाफ़ा करती हैं: नींबू का रस, पालक का इस्तेमाल और बंद गोभी का इस्तेमाल। मर्दाना ताकत में इजाफे के लिए गोश्त के साथ बाजरे की रोटी खाया करें। दही रेगुलर इस्तेमाल करने से डिप्रेशन और जहनी दबाव से छुटकारा मिलता है। केले का शेक खून की कमी नहीं होने देता और हड्डियों को मजबूत करता है। अगर पेशाब ठहर ठहर कर आए तो जान लो गुर्दे ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे। ज़्यादा चाय पीने से इंसान के पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। हमेशा खाने के साथ हरी मिर्च खाएं, ये जिस्म की चर्बी को कम करने में मदद देती है और पेट में गर्मी होने नहीं देती। नाखूनों पर तेल की मालिश करें, जोड़ और घुटने मजबूत होंगे, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। अगर दांतों में शदीद दर्द हो तो 2 लौंग लेकर इसमें नींबू शामिल करके दर्द वाली जगह पर लगाएं, दर्द ख़त्म हो जाएगा। हरी मिर्च को अगर ज़्यादा देर तक महफूज रखना चाहते हैं तो डंडियाँ उतार दें। चाय पीने के बाद जो पत्ती बच जाती है, इसको बर्बाद मत करें, बल्कि घर के हर कोने में इसकी धुनी दें। इससे मच्छर और मक्खियों से निजात मिल जाती है। केला कभी भी खाली पेट ना खाएं, कब्ज़ होने का खतरा ज़्यादा होता है। खाने के बाद अगर आपको नींद आ जाती है तो अच्छी सेहत की अलामत है। घर में चूंटियाँ निकलना बंद हो जाएं तो ये घर में गरीबी आने की अलामत है। ज़्यादा हंसना इंसान के दिल को मुर्दा करता है। काली मिर्च के इस्तेमाल से गला ठीक होता है। इस्लाम में पेट के बल सोना मना है। ठंडी चीज़ों के इस्तेमाल से मैदा कमज़ोर हो जाता है। अगर बदन में सुस्ती को दूर करना है, खाने के बाद थोड़ा सा नमक चख लिया करो। बकरी का दूध पी लेने से जिस्म के अंदर खूबसूरती आती है। जो शख्स पानी को 3 सांसों में पीता है, इसको फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। सुबह नहार मुँह खाली पेट आधा घंटा चल लेने से इंसान की उम्र बढ़ जाती है। जिस घर में हमेशा खजूर मौजूद हो वहाँ रिज़्क की कमी नहीं होती। सुबह उठते ही घर की सफाई करें, आपके रिज़्क में बेपनाह इजाफा होगा। जामुन खाने से जिस्म पर कभी एलर्जी नहीं होगी। जो बदबख्त बेटियों को गाली देता है, इस बंदे का रिज़्क तंग कर दिया जाता है। हमेशा जवान रहना चाहते हो, पुदीने का पानी रोज़ाना पी लिया करो। अनार खाने से इंसान का दिमाग तेज़ होता है। टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी पैदा होती है। मुर्गियां अंडा देना कम कर दें। करेले के छिलकों पर नमक लगाकर मुर्गियों को खिलाएं, मुर्गियां दूसरे दिन अंडा देना शुरू कर देंगी। गुलाब के फूल की खुशबू सूंघ लेने से नींद पुरस्कून आती है। अगर नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ता हो, हरी प्याज की खुशबू सूंघ लिया करो, इससे नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाता है। गीले कपड़े पहनने से हारिश की बीमारी पैदा हो सकती है। घर में अगर कुत्ता पालोगे, रिज़्क में कमी आएगी। रोज़ाना सोने से पहले बकरी के दूध में सौंफ डालकर पी लो, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। घर में बिल्ली को पाल लो, चूहे नहीं आएंगे, रिज़्क में भी बरकत होगी। अगर आप किसी के दिल में बसना चाहते हो तो सारा दिन इसके बारे में सोचें और रात सोने से पहले इससे बात कर लें। अपने दांतों को हमेशा बेहतर रखना है। खाने के फ़ौरन बाद कुर्ली कर लिया करें। रोज़ाना 1 गाजर खा लेने से खून पैदा होता है। अगर खाने के दौरान 3 घूंट में पानी पिया जाए, आंखों में हीरे जैसी चमक आ जाती है। सोने से पहले कंघी कर लें, इससे बाल गिरने की बीमारी नहीं होगी। जिनको बुखार ज़्यादा हो, बकरी का दूध इस्तेमाल करें। अगर किसी को दिल की बीमारी हो, नाश्ते में प्याज का इस्तेमाल करें। मछली खाओ, हड्डियां मजबूत होंगी, बालों में हर तरह की बीमारी दूर हो जाएगी। सेब को सुबह के वक्त खाना बेहतर है, रात को खाने से बचना चाहिए। शुगर के मरीजों के लिए सेब खाना इंतहाई मुफीद है। रात को ज़्यादा खाना खाने से नुकसान होता है।
اگر آپ چاہتے ہیں کپڑے دھونے کے بعد کپڑوں میں چمک نہ جائے تو نمکین پانی سے کپڑوں کو دھویا کریں۔ انسان کی زیادہ سوچنے کی عادت انسان کی زندگی کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے۔ کوئی بھی محنت کا کام ختم کرنے کے بعد گاجر چبا لو، آپ کا جسم نہیں تھکے گا۔ جن لوگوں کو اولاد نہیں ہوتی وہ لوگ دودھ میں شہد شامل کر کے پی لیں، اللہ نے چاہا تو دل کی مراد پوری ہوگی۔ سبز چائے پینے سے پیٹ کی چربی نہیں بڑھتی۔ بادام کا تیل کے چند قطرے انڈے کی زردی میں ڈال کر چہرے پر لگاؤ، 20 منٹ میں رنگ گورا ہو جائے گا۔ اگر جوڑوں یا ہڈیوں میں درد ہے، ایک فارمی اور ایک دیسی مرغی کا انڈا لیں، ان دونوں کو مکس کر کے چند بوند زیتون کا تیل شامل کریں، اس کو دیسی گھی میں فرائی کر کے کھائیں۔ اللہ نے چاہا تو ہڈیوں کے ہر طرح کے درد میں آرام مل جائے گا۔ گاجر کھانے سے خون پتلا ہو جاتا ہے اور نظر بھی تیز ہوتی ہے۔ دن کے وقت یعنی دوپہر کو پیاز کھانے سے بدن میں ہر طرح کے موسمی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ اگر کوئی 40 سالہ عورت بھی جوان رہنا چاہتی ہے، ٹھنڈی چیزیں کم استعمال کرے۔ اگر نیند نہ آئے، پانی کے اندر زیرے کو جوش دے کر پی لیں، فوراً پرسکون نیند آئے گی۔ اپنے آپ کو ہمیشہ خوش رکھنے کی کوشش کریں، اسی میں آپ کی صحت کا راز چھپا ہے۔ انسان کے لیے سب سے مفید چیز صحت ہے اور سب سے مفید کھانا سبزی ہے۔ اگر آپ کے رزق میں تنگی ہونا شروع ہو جائے، گھر میں بکری لے آئیں، اس سے رزق میں اضافہ ہونے لگے گا۔ ہمیشہ ایسی خوراک کھائیں جس کے اندر تیزابیت کم سے کم ہو۔ آپ کے جوتے وہ پہلی چیز ہیں جو لوگ نوٹ کرتے ہیں، جو سب سے پہلے دیکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ پودوں سے بات کرنے سے ان کی گروتھ زیادہ تیزی سے ہوتی ہے۔ کھجور کھانے سے کمر مضبوط ہوتی ہے، دل کو طاقت ملتی ہے۔ ناظرین، رات کو سونے سے پہلے روزانہ دانت صاف کریں، کبھی دانت خراب نہیں ہوں گے۔ مہینے میں 2 بار بکرے کے پائے ضرور کھائیں۔ چہرے پر کھیرا رگڑنے سے چہرے کی جھریاں مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ جن کے چہرے پر جھریاں آ جائیں وہ ادرک والے پانی سے چہرے کو دھو لیں۔ جن لوگوں کو قبض کی پرابلم ہو وہ بڑے گوشت کا استعمال نہ کریں۔ ناظرین، شوگر سے پیچھا چھڑوانے کے لیے ½ کلو بادام اور کالے جو 50 گرام دونوں چیزوں کو کوٹ کر پاؤڈر بنا لیں۔ روزانہ صبح 1 چائے کا چمچ پانی کے ساتھ لیں، انشاءاللہ شوگر ایسے دور ہوگی جیسے تھی نہیں۔ آنکھوں کی نظر بجلی سے بھی تیز ہو جائے گی۔ کچا کیلا دودھ میں ملا کر چہرے پر لگانے سے جھریاں کم ہوتی ہیں، چہرے کی رنگت نکھرنے لگتی ہے۔ جن لوگوں کے گردوں میں مسئلہ ہو وہ کیلے کا استعمال نہ کریں۔ کھانے میں ناریل کا تیل استعمال کرنے سے وزن تیزی سے کم ہوتا ہے۔ ناریل کے تیل سے پاؤں کی چھوٹی انگلی کی مالش کرو، وزن کم ہوگا۔ 4 چیزیں سنبھال کر رکھو، کامیابی تمہارا مقدر ہوگی۔ نماز میں دل، تنہائی میں سوچ، محفل میں زبان، راستے میں نگاہ۔ باریک دانتوں والی عورت نظر کی تیز ہوتی ہے۔ باریک اور کھلے دانت خوبصورتی کی نشانی ہے۔ سر کے بال اگر سامنے سے سفید ہونا شروع ہو جائیں، یہ خوش نصیبی اور عقل مندی کی علامت ہے۔ اگر دائیں بائیں سے سفید ہوں تو یہ سخاوت کی نشانی ہے۔ کسی انسان کی محبت پانا چاہتے ہو تو اس کو بتاؤ، کیونکہ زندگی موقع کم اور دھوکہ زیادہ دیتی ہے۔ بیٹھے ہوئے کسی انسان سے ہاتھ نہیں ملانا چاہیے، کیونکہ اس سے تکبر، غرور کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ذہین لوگوں کی نشانی یہ ہوتی ہے وہ کچھ سوچتے ہوئے ناخن چباتے ہیں۔ منہ سے ناخن کاٹنے والا برس کی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور 3 چیزوں کے لیے لڑو: اسلام، ملک اور حق۔ 3 چیزوں کا احترام کرو: استاد، والدین اور قانون۔ ٹانگوں میں درد کا مسئلہ ہو تو پانی کی کمی کی نشانی ہے۔ پاؤں میں سوجن آ جانا گردوں میں پتھری ہونے کی علامت ہے۔ آنکھوں کا رنگ پیلا پڑ جانا بیماری آنے کی نشانی ہے۔ 4 چیزیں جسم کو موٹا کرتی ہیں: نمبر 1 ریشمی کپڑے پہننا، نمبر 2 ہضم ہونے والی چیزیں کھانا، نمبر 3 بے فکر ہونا، نمبر 4 ہمیشہ خوش رہنا۔ اگر آپ اپنے سونے سے پہلے سوچنے کی عادت ہے تو یہ ذہن کے کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آئے تو یہ معدے کے خراب ہونے کی نشانی ہے۔ کسی کے لیے دروازہ کھولنا یا کسی عورت کے لیے اپنی سیٹ چھوڑ دینا یہ اچھی تربیت کی نشانی ہے۔ انسان کو اہمیت دیا کرو، پیسوں کو نہیں، کیونکہ امیر کو غریب اور غریب کو امیر ہونے میں وقت نہیں لگتا۔ بائیں ہاتھ کے انگوٹھے پر سوجن آنا موت قریب آنے کی نشانی ہے۔ نیک کاموں میں دل نہ لگنا عورت قریب آنے کی نشانی ہے۔ مفلسی میں خواب کا بار بار نظر آنا دولت قریب آنے کی نشانی ہے۔ دولت مند ہونے کا خواب میں آنا غریبی آنے کی نشانی ہے۔
بدکار عورت کی دو نشانیاں ہیں۔ پہلی نشانی بولتے وقت گالی گلوچ سے بولے گی، دوسری نشانی بےہودہ کپڑے پہنے گی۔ 3 چیزوں کو ہمیشہ قابو میں رکھنا: عبادت کے وقت اپنے دل کو قابو میں رکھنا، جب دسترخوان پر بیٹھو تو اپنے پیٹ کو قابو میں رکھنا، کسی کے گھر جاؤ تو اپنی آنکھوں کو قابو میں رکھنا۔ اگر گھر میں چیونٹیاں نکلنا بند ہوں تو یہ غربت آنے کی نشانی ہے۔ کہتے ہیں حواب میں بکری کا نظر آنا رزق ملنے کی نشانی ہے۔ حواب میں بالوں میں کنگھی کرنا خوشی ملنے کی نشانی ہے۔ کہا جاتا ہے حواب میں غمی کا آنا پریشانی کے بعد خوشی آنے کی نشانی ہے۔ اگر حواب میں میٹھے پھل کھاتا دیکھو تو جان لو یہ خوش قسمت اور خوبصورت اولاد ہونے کی علامت ہے۔ اگر سکون کی نیند چاہتے ہو تو یہ 2 خطرناک کام کبھی مت کرنا: نمبر 1 کسی کو غم نہ دینا، نمبر 2 غصہ کبھی دوسروں پر مت نکالیں۔ لمبے بخار کا ہونا اللہ پاک کے راضی ہونے کی علامت اور نشانی ہے۔ مانگنے والے کو دنیا دیتی ہے اور دینے والے کو اللہ دیتا ہے۔ جو عورت کھانا بناتے ہوئے درود پاک اور سورۃ کوثر پڑھتی ہے، اس کے گھر میں بے تحاشا رزق آتا ہے۔ نصیب بعض دفعہ ہار جاتا ہے لیکن دعا ہمیشہ جیت جاتی ہے۔ بس یقین کے ساتھ اللہ سے مانگتے رہو، وہ رب تمہیں کبھی مایوس ہونے نہیں دے گا۔ جسم میں طاقت ڈالنے کے لیے صبح نہار منہ گھاس پر ننگے پاؤں چل لیا کرو۔ صبح سویرے بکری کا تازہ دودھ نکال کر پی لینے سے سارا دن صحت اچھی رہے گی۔ حاملہ پرندے آپ کا رزق بڑھا دیتے ہیں۔ رات کا کھانا 7 بجے سے پہلے کھا لینا چاہیے۔ ادرک کو پانی میں ابال کر پینے سے کمر کے نچلے حصے کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ بوڑھوں سے تنگ نہ ہوا کریں، ان کے سفید بالوں سے سارا گھر چمک رہا ہوتا ہے۔ انجیر کا 1 دانہ روزانہ کھانا ہڈیوں اور جوڑوں کے درد کے لیے بہترین ہے۔ جھریاں غائب کرنی ہیں، سونے سے قبل چند قطرے ناریل کا تیل چہرے پر لگائیں۔ نہار منہ 2 دانے انجیر کے کھانے سے زندگی بھر آپ کو کینسر کی بیماری نہیں ہوگی۔ میٹھے آلو ابال کر کھانے سے دماغ چست ہو جائے گا۔ نہار منہ دودھ کے ساتھ کھجور کھانے سے یادداشت بہترین ہو جاتی ہے۔ ہر وقت درود شریف کا ورد کرتے رہنے سے پریشانیوں سے نجات کا بہترین ذریعہ ہے۔ بلڈ پریشر اور شوگر کے لیے سفید گلاب کے پھولوں کا عرق اپنی نگرانی میں نکلوائیں۔ یہ عرق 1 کپ صبح دوپہر شام کھانے سے 1 گھنٹہ پہلے یا بعد میں پی لیں۔ 3 مہینے لگاتار کریں۔ ہائی بلڈ پریشر شوگر کے مریضوں کے لیے نہایت آزمودہ ہے۔ ایسی عورت خوش قسمت نہیں ہوتی جس کے پاس دنیا کی ساری عیش و عشرت موجود ہو، بلکہ وہ خوش قسمت ہوتی ہے جس کے پاس شوہر کی محبت عزت ہو۔ مسواک کے بارے میں ایک عجیب بات مشہور ہے: جتنا بھی شدید ایکسیڈنٹ ہو، اگر جیب میں مسواک ہو تو ہڈی نہیں ٹوٹے گی، چاہے جسم لہولہان ہو۔ عام طور پر کوئی کام کرنے کے بعد بہت زیادہ تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے اور طبیعت پریشان دکھائی دیتی ہے۔ اسی حالت میں سادہ چائے یعنی دودھ کی چائے میں 3 یا 4 قطرے روغن بادام ڈال کر پی لیں۔ روٹی کھانے سے قبل الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ کچے تل چبانے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ انجیر کھانے سے جوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ گرم روٹی معدے میں بیماری پیدا کرتی ہے۔ گرم گرم چائے پینے سے دانتوں پر کالے نشان پڑ جاتے ہیں۔ نہار منہ دہی کھانے سے جھریاں نہیں پڑتیں۔ آدھا چمچ میتھی دانہ 1.5 کپ پانی میں ابال لیں، جب 1 کپ رہ جائے تو اتار لیں۔ 1 چمچ شہد ملا کر نیم گرم پی لیں، نزلہ زکام اور دمہ کے امراض سے نجات ملے گی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہتا ہے۔ عرق گلاب کی پیٹ پر مالش کرنے سے پھیپھڑے کبھی خراب نہیں ہوں گے۔ کافور کا تیل سوجن، سوزش اور درد کو کم کرتا ہے۔ یہ خون کے بہاؤ کو تیز کرتا ہے۔ جسم پر الرجی ہو تو ٹھیک ہو جائے گی۔ اخروٹ کھاؤ، کولیسٹرول نارمل رہے گا۔ بوڑھوں کو جوان اور جوانوں کو نوجوان بنانے والی ایک چیز ایسا گڑ لیں جو سفید نہ ہو، براؤن یا بلیک ہو، یعنی کیمیکل سے پاک ہو۔ ہر کھانے کے بعد تھوڑا سا یعنی 1 بڑی ٹافی کے برابر لے کر اس کو منہ میں چوستے رہیں۔ چند دن اس عمل کو کر کے دیکھیں۔ جوانی، طاقت، قبض، موٹاپا، جسم کا پھول جانا، اعصابی تناؤ، بلغم ریشے کا شافی علاج ہے۔ جو تم سے نہیں ہو رہا اسے اللہ کے حوالے کر دو، پھر دیکھو وہ اس کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہے۔ زکام کے دوران دودھ پینے سے زکام اور بڑھ جاتا ہے۔ کھانسی کے دوران میٹھی اشیاء نہ کھائیں ورنہ گلا بیٹھ جائے گا۔
बोलना मुहाल हो जाए। कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए दोपहर में एक मुट्ठी भुने हुए चने इस्तेमाल करें। अगर मैदे में गैस बहुत ज़्यादा बनती है, पेट में मरोड़ उठते हैं, पुदीने का कावा बनाकर 2 चम्मच शहद मिलाकर पीने से ये मसला हल हो जाता है। जिस्म में खून की कमी पर जिस्म पर असरात, सांस लेने में मुश्किल होना, सर चकराना, थकावट होना, जिल्द की रंगत जर्द हो जाना, सीने में दर्द होना, हर वक्त हाथ पांव ठंडे रहना, सुबह उठ के पहले बर्तन धोने से कमर के दर्द के मसाइल हो जाते हैं। वाशरूम में ज़्यादा बदबू फैल जाए, शहतूत की लकड़ी जलाकर रख दें, बदबू खत्म हो जाएगी। वाशरूम में मोबाइल इस्तेमाल करने से भूलने की बीमारी लग जाती है। पानी की भाप चेहरे पर लेने से चेहरा जवान रहता है। बासी खाना खाने से याददाश्त कमज़ोर होती है। जामुनी रंग के कपड़े पहनो, गर्मी दाने नहीं निकलेंगे। वालदैन की बातों पर इतना यकीन तो रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेगी लेकिन फ़ायदेमंद साबित होगी। जो शख्स रोज़ाना 7 से 8 गिलास पानी पीने की आदत बना ले, इसके करीब कभी गंजापन और बुढ़ापा नहीं आता। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से कैंसर का खतरा कम होता है। जो नाश्ते में रोज़ाना सलाद का इस्तेमाल करते हैं, इनका पेट बाहर नहीं आता। सफेदे के पत्ते चबाने से 50 साल तक जुकाम नहीं होता। जिंदगी भर जवान रहने के लिए गोश्त हमेशा जवान जानवर का खाया करें। प्याज काटने के बाद हाथों से बदबू आने लगे तो हाथों को नमकीन पानी से धो लें। जब छींकें आने लगें, सर को झुका लें, याददाश्त अच्छी हो जाएगी। ख्वाब में इबादत करते रहना बुजुर्गी और खैरो बरकत की अलामत है। जो लोग चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, इनके जोड़ों में दर्द मज़ीद बढ़ जाता है। जो लोग खाने से पहले और खाने के बाद हाथ धोते हैं, इनकी उम्र में इजाफा होता है। हर दूसरे दिन इसबगोल पानी में घोलकर पी लो, बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। सूखी रोटी दूध में भिगोकर खाया करो, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। पुदीने का पानी नाक और कान में डालने से कीड़े मर जाते हैं। अगर आपके सर पर बार बार कंघा करेंगे, इससे बलगम खारिज होगी। आलू भूनकर खाने से रंगत निखर जाती है। जिनके बाल गिरते हैं, वो प्याज का रस निकाल कर आंवले के तेल में मिक्स करके सर पर लगाए, चंद दिनों में बाल आना शुरू हो जाएंगे। सफेद चावल खाना जोड़ों में दर्द पैदा करता है। उबले हुए चावलों का पानी सर में लगाने से बाल चमकदार हो जाते हैं। लहसुन खाओ, दिल की बंद नालियां खुल जाएंगी। मेथी का दाना इस्तेमाल करने से सूंघने और चखने की हिस्स बेहतर होगी। दही खाने से डिप्रेशन और जहनी दबाव से छुटकारा मिल जाता है। केले का जूस आपकी हड्डियों को मजबूत करेगा, खून की कमी नहीं होने देगा। भूरे रंग का पहाना आना इस बात की निशानी है खाना ठीक तरह से हजम नहीं हो रहा। पेशाब रुक रुक कर आए, समझ लें गुर्दे ठीक तरह से काम नहीं कर रहे। आंखों से पानी आना शुरू हो जाए तो समझ जाओ नज़र कमज़ोर होने लगी है। अनारदाना 1 पाव, पुदीना 1 पाव, सूंड 1 पाव, इन तमाम अशिया को कूट कर छान कर सफूफ बनाएं। खुराक आधी चाय का चम्मच हर खाने के बाद इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। वज़न तेज़ी से कम होगा, हाजमा बेहतरीन होगा, कब्ज़ से निजात मिलेगी। 3 चीज़ें खा ली जाएं तो बदन की ताकत में इजाफा होता है। चने, गोश्त और खजूर। ज़्यादा चाय पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। हालत हैज़ के अंदर अगर ठंडा पानी इस्तेमाल करें तो ये औरतों के जिस्मानी तवाज़ुन को बिगाड़ देता है। खाने के साथ हरी मिर्च ज़रूर खाया करें। हरी मिर्च बदन की चर्बी को पिघलाती है। नाखूनों पर रोज़ाना तेल लगाने से घुटने और जोड़ मजबूत होते हैं, बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। माहिर नफ्सियात का कहना है खूबसूरत, अच्छे और खिले खिले कपड़े पहनने से आपका इत्मीनान बढ़ता है। पानी कम पीने से हाथ पांव काले रहते हैं। अपनी ज़िंदगी को किसी के लिए अय्यार ना करें, क्योंकि हसद हमेशा वहाँ से आता है जहाँ लोग आपके घर में आकर हालात और इरादों को जांच लेते हैं। ऑपरेशन वगैरह के जख्म के निशान ख़त्म करने हैं। एलोवेरा के गूदे में थोड़ा सा जैतून का तेल डालकर गर्म करके रोज़ाना लगाएं। हरी मिर्च रोज़ाना खाया करें। हरी मिर्च चर्बी को पिघलाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया इस्तेमाल करने से शुगर का मर्ज ख़त्म हो जाता है। 7 गिलास पानी रोज़ाना पिया करें। सलाद और टमाटर फल वगैरह रोज़ाना खाएं, इससे जिस्म खूबसूरत होता है, वज़न कम होता है, चेहरे पर रौनक आ जाती है। फालसे का शरबत पीने से मैदे की जलन और तेजाबियत खत्म हो जाती है। कच्चा नारियल खाने से आपका जिस्म पत्थर जैसा मजबूत हो जाता है। जो सुबह जल्दी उठने का आदी होता है, कभी बीमार नहीं होता। औरतों को महसूस अयाम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। सोने से कबल सर पर पानी डाल लेने से दिमाग तेज होगा। सुबह नहार मुंह आँख खुलने के बाद
کھجور کھا لو معدہ ٹھیک رہے گا۔ جن افراد کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ جب بھی نہائیں بعد میں 1 گلاس پانی پی لیں، ساری زندگی بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ کینسر کے مرض میں مبتلا افراد کو تھوڑی تھوڑی مونگ پھلی کھلانے سے کینسر کا خطرہ کم ہونے لگتا ہے۔ زندگی کے اندر انسانی جلد خود کو تقریباً 800 بار مکمل طور پر تبدیل کرتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔